Assalamu alaikum boys and girls of class 10. Today we will start reading of unit number 4 from Apply an Antibiotic. Jarasim kuch dawai ka istemal karna. After you clean the wound, apply a thin layer of an antibiotic cream or ointment to help keep the surface moist. जब आप ज़ख़म को अच्छी तरह धो लें तो उसके बाद एक पतली सी तह जो है एक जरासीम कुश क्रीम की या मरहम की उसके ऊपर लगाएं ताकि वो नरम रह सके हिस्सा उसका सतह जो नरम रखने के लिए. द प्रोडक्ट्स डोंट मेक द वूंड हील फास्टर. ये जो मसनूआत हैं ये अद्वियात ये इस ज़ख़म को तेज़ी से मुंदमिल नहीं करती बट दे कैन हेल्प योर बॉडीज़ नेचुरल हीलिंग प्रोसेस वर्क फास्ट. लेकिन ये आपके अंदर जिस्म के अंदर जो कुदरती मुंदमिल होने वाला जो सेहतयाबी वाला जो अमल है उसको तेज़ कर देती हैं. सर्टेन इंग्रेडिएंट्स इन सम ऑइंटमेंट्स कैन कॉज अ माइल्ड रैश इन सम पीपल. कुछ लोगों में बाज़ जो अज्जा हैं जो कुछ जो मरहम होती हैं वो सुर्ख दानों का मौजब बन सकती हैं. इफ़ अ रैश अपीयर्स अगर सुर्ख दाने नमूदार हों स्टॉप यूजिंग द ऑइंटमेंट तो उस मरहम का इस्तेमाल करना बंद कर दें. कवर द वूंड उस ज़ख़म को ढांपना. बैंडेजेस कैन हेल्प कीप द वूंड क्लीन एंड कीप हार्मफुल बैक्टीरिया आउट. पट्टियाँ जो हैं ये ज़ख़म को साफ़ रखने में और मुज़र जो बैक्टीरिया हैं उनको दूर रखने में मदद देती हैं. आफ्टर द वूंड हैज़ हील्ड इनफ टू मेक इन्फेक्शन अनलाइकली एक्सपोजर टू द एयर विल स्पीड वूंड हीलिंग. ये देखने के बाद कि अब ये ज़ख़म जो है ये इतना मुंदबिल हो गया है कि इसमें अब ताफ़ुन के जो इम्कानात हैं वो नहीं हैं तो उस ज़ख़म को हवा में खुला छोड़ दें ताकि वो अमल जो है वो तेज़ी से उसके सेहतयाबी का शुरू हो जाएगा. चेंज द ड्रेसिंग पट्टी को बदलना. चेंज द ड्रेसिंग एटलीस्ट डेली और व्हेन एवर इट बिकम्स वेट और डर्टी. पट्टी जो है वो रोज़ तब्दील करें कम से कम एक दफ़ा या जब भी ये गीली या गंदी हो जाए. इफ़ यू आर एलर्जिक टू द एडिसिव यूज्ड इन मोस्ट बैंडेजेस स्विच टू एडिसिव फ्री ड्रेसिंग और स्टेराइल गॉज हेल्ड इन प्लेस विद पेपर टेप गॉज रोल और लूसली प्लाइड इलास्टिक बैंडेज. अगर आप चिपकने वाली जो अक्सर पट्टियाँ जो होती हैं वो चिपकने वाली है अगर आप उससे बेजार हो गए हैं तो आप बग़ैर चिपकने वाली जो पट्टियाँ हैं उनका इस्तेमाल करें या जरासीम से पाक जाली वाली जो हैं पट्टियाँ उनका इस्तेमाल करें कागज़ी टेप के साथ और सूती बंडल के साथ और ढीले तरह बिल्कुल जो लचकदार ढीला अंदाज में है उसको उस पर रख दीजिए. दीज सप्लाइज जनरली आर अवेलेबल एट फार्मेसीज़. ये अमूमन जो फराहमी है इन चीज़ों की ये अमूमन दवाखानों पर दस्तयाब होती हैं. वॉच फॉर साइंस ऑफ इन्फेक्शन ताफ़ुन वाले आसार पर नज़र रखना. सी योर डॉक्टर इफ़ द वूंड इज़ नॉट हीलिंग और यू नोटिस एनी रेडनेस इंक्रीजिंग पेन ड्रेनेज वार्मथ और स्वेलिंग. अगर आपका ज़ख़म जो है वो मुंदमिल नहीं हो रहा या आप ये मुशाहिदा करते हैं कि उसमें सुर्खी माइल आ गई है या दर्द में इजाफ़ा हो गया है पीप निकलना शुरू हो गई है हरारत है या सूजन हो गई है तो अपने डॉक्टर से रुजू करें. फ़र्स्ट एड किट इब्तदाई तिब्बी मदद वाली किट. एवरी ऑफिस फैक्ट्री होम एंड स्कूल शुड हैव एन एक्सेसिबल फर्स्ट एड बॉक्स विद द फॉलोइंग रिकमेंडेड बेसिक कंटेंट्स. हर ऑफिस फैक्ट्री घर और स्कूल में तजवीज़ करदा मुदर्जा ज़ात जो बुनियादी जो चीज़ें हैं उनका इब्तदाई तिब्बी इमदाद का जो है डब्बा वो काबिल रसाई होना चाहिए. फ़र्स्ट एड बुक इब्तदाई तिब्बी मदद की किताब. क्लियरली एक्सप्लेन्स हाउ टू हैंडल बेसिक प्रॉब्लम्स. ये बड़े ही वाज़ेह तरीके से वजाहत करती है कि किस तरह इन मसाइल से निपटना है. बैंड एड्स प्लास्टर्स इमदादी फीते या प्लस्तर. बैंड एड्स और स्टिकी प्लास्टर्स आर गुड फॉर ड्रेसिंग स्मॉल वूंड्स. इमदादी पट्टियाँ
یا چپکنے والے پلستر جو ہیں یہ زخموں کی مرہم پٹی کے لیے موزوں ہوتے ہیں. دے کم ان آل شیپس اینڈ سائزز فار فنگرز, لیگس اینڈ اینی ویئر. وہ تمام جگہوں کے لیے, مثلاً انگلیوں, ٹانگوں اور کسی بھی جگہ کے لیے ہر قسم کی اشکال اور جسامت میں آتے ہیں. یو مائٹ گیٹ لٹل کٹس, یا جہاں پہ شاید آپ کو کچھ چھوٹے موٹے زخم آ جائیں. میک شیور دا بینڈ ایڈ از بگ انف ٹو کور دا ووم. اس چیز کی یقین دہانی کر لیں کہ یہ امدادی جو ہے پٹی یہ اتنی بڑی ہونی چاہیے, اتنی کہ وہ پورے اس زخم کو ڈھانپ دے. اف ناٹ یو شوڈ یوز اے ڈریسنگ انسٹیڈ. اگر ایسا نہیں ہے تو آپ کو بڑی پٹی کا جو ہے استعمال کرنا چاہیے. الاسٹک بینڈیجز, لچکدار پٹیاں. The elastic bandages are good for wrapping sprained joints or making a sling in the case of broken arm. لچکدار پٹیاں جو ہیں یہ موچدار جو ہوتے ہیں, موچدار ہماری جو پٹیاں اس کے لیے بہت ہی موزوں ہوتے ہیں. ان کو باندھنے کے لیے, موچدار جو ہمارے جوڑ ہوتے ہیں ان کو باندھنے کے لیے, اور یا ان کے لیے ایک بہت بڑی پٹی بنا کے ٹوٹے ہوئے بازو کے ساتھ لٹکانے کے لیے مددگار ثابت ہوتی ہیں. گاز اینڈ ایڈھیسو ٹیپ, جالی دار پٹیاں اور چپکنے والی ٹیپ. گاز پیڈس اور رولز آر کلاتھ پیڈس دیٹ آر پلیسڈ ڈائریکٹلی آن اے وونڈ ٹو پروٹیکٹ اینڈ کنٹرول بلیڈنگ فار لارجر کٹس اینڈ اسپریٹس. بڑے بڑے زخموں اور خراشوں کے لیے سوتی کپڑے کے گدیاں یا رول جو ہیں وہ کپڑے کی گدیاں ہوتی ہیں جو کہ براہ راست اس زخم پر رکھی جاتی ہیں تاکہ اس کو حفاظت کی جائے اور جو خون کا بہاؤ ہے اس کو قابو کیا جائے, اس پر قابو رکھنے کے لیے. یو ول نیڈ ایڈھیسو ٹیپ ٹو کیپ دا گاز ان پلیس. آپ کو چپکدار جو ہے ٹیپ وہ رکھنی پڑے گی اس جگہ پر تاکہ وہ جو پٹی ہے سوتی وہ اپنی جگہ پر قائم رہ سکے. In an emergency, a clean cloth, hand towel, clean t-shirt can be used to cover the wound. ہنگامی صورتحال میں ایک صاف کپڑا, ایک ہاتھ والا تولیہ, صاف ٹی شرٹ استعمال کی جا سکتی ہے اس زخم کو ڈھانپنے کے لیے. اینٹیسیپٹک وائپس, الکوہول سوابس اینڈ کاٹن وول. جراثیم کش صافیاں, الکوہل میں شرابور اور روئی. سیفٹی پنز اینڈ ٹویزرز, بکسوئے اور چمٹیاں. سیزرز, کینچیاں. A pair of scissors needed to cut the tape and gauze. کینچی کی ضرورت ہوتی ہے کہ اس ٹیپ کو اور سوتی جو پٹی ہے اس کو کاٹا جا سکے. لیٹکس گلوز, چمڑے کے ربڑ کے دستانے. لیٹکس گلوز آر آلویز اے گڈ آئیڈیا. چمڑے کے دستانے ایک ہمیشہ اچھا خیال, اسپیشلی خاص طور پر اف یو آر ڈیلنگ ود باڈی فلوئڈس فرام دا اسٹرینجر. جب آپ کسی ایک اجنبی شخص کے جو مادہ ہے اس کو اگر بہہ رہا ہو اس کو نپٹنے کے لیے. کیلامائن لوشن, آرام دینے والا, سکون دینے والا لوشن. کیلامائن لوشن از یوز فار سودنگ سن برنس اینڈ اسٹنگس. یہ آرام دینے والا لوشن جو ہے یہ استعمال ہوتا ہے کہ دھوپ سے جو جلن ہوتی ہے اس کے لیے اور حشرات کے ڈنگ جو مارتے ہیں اس کے استعمال کے لیے. کلینکل تھرمومیٹر, مکتبی تھرمومیٹر. اینالجیسک ٹیبلٹس, درد کو کم کر دینے والی گولی, سچ ایز ایسپرین اور پیراسیٹامول, جیسے کہ ایسپرین پیراسیٹامول. تھینک یو.